नबी और आले नबी पर ऐसा आवाज़ बुलंद दुरूद पढ़ो कि वो लोग समझ जाए वो अलग है, हम लोग समझ जाए हम अलग है। सैयदना व शफीअना व नबीना मौलाना मुहम्मद बारिक वसल्लम। सालाना मीलाद की महफिल का इनेकाद किया गया और आज तो चूँकि लाइव हो रहा है तो ये बात बताना बहुत ज़रूरी है कि फ़कीर अशरफी गदाए जिलानी, जिसको आप गुलाम हाशमी के नाम से दुनिया जानती है, मेरी तकरीर की शुरुआत इसी घर से हुई थी, इसी घर से शुरुआत हुई थी। और ये बुज़ुर्ग जो हमारे सामने बैठे हैं, दो बुज़ुर्ग, इन्होंने मुँह मुबारक की ज़ियारत मेरे इब्तिदाइया ज़माना था, हज़रत ना आलिम थे ना कुछ थे। हाँ, उस चीज़ पर लोगों ने फ़ायदा भी बहुत उठाया। हाँ, अल्लाह उनका भी भला करे। हाँ, क्योंकि मौका कोई देख के छोड़ता नहीं, लेकिन दो लोगों का भरोसा काम आया। इन दोनों ने उस उम्र में भरोसा दिया और यहाँ हमारे औलाद कुतुब दादा सैयद साहब आले रसूल औलाद कुतुब सैयद बदरुद्दीन बापू जलवानुमा है, जिनको सीनियर आलिम दीन कहा जा सकता है, इस इलाके का शाही इमाम भी कहा जा सकता है, क्योंकि सबसे कदीमी है, तजुर्बा इनका ज़्यादा है। तब उस राहों के कांटे जो उस राह पर उस दौर में आए वो अल्लाह जानता है, और ये साथ देख रहने वाले बदरू बापू है और ये हमारे अजीज़ व क़रीब। इसी घर से शुरुआत हुई थी, और शुरुआत जब आरंभ अच्छा शुभ हो तो अंत भी अच्छा होता है। हाँ, तो जब अच्छों के हाथ से शुरुआत होती है और नीयत सालेह होती है, आले रसूल के तलवों का धोवन पीते पीते बंदा आगे बढ़ता है, तरक्की किसी का बाप नहीं रोक सकता है। हाँ, क्योंकि यजीद को भी कामयाबी के लिए हुसैन का हाथ चाहिए था। यजीद बादशाह होकर भिकमंगा बना, किसके आगे? अली की औलाद के आगे। भीख दे दे क्यों? तेरा हाथ बहुत कीमती है, दुनिया दे कोई काम का नहीं। सैयद का हाथ बहुत कीमती होता है। तो जैसे सैयद का हाथ कीमती है तो वैसे पूरी जात भी तो बहुत कीमती है। अल्लाह इनकी उम्रों को दराज करे। ये तकरीबन मेरे हिसाब से मेरा यहाँ 22वां साल या 21वां साल होगा जब से मैंने बचपन से शुरुआत की है। अल्लाह, मैं चाहता हूँ कि मेरे बुढ़ापे तक ये लोग ऐसे ही रहे और देखते रहे। इनके बच्चे जो खिदमत अंजाम दे रहे हैं, मोहब्बत है। मेरी तारीखें बिल्कुल पैक थी चारों तरफ, तब इनका फ़ोन आया, तब मैंने कहा ऐसे मौके पर रखिए जब यार का जिक्र आप भी करें हम भी करते रहे। तो आज यार के जिक्र का दिन है, तो आशिक बनकर सुनिए। और आशिक का जब नाम आता है तो अहमद रजा छूट जाए ये हो नहीं सकता है। चमक तुझसे पाते हैं सब पाने वाले, मेरा दिल भी चमका दे चमकाने वाले। अब चमक कैसी चमक? अरे अहमद रजा जब कुछ लिखते हैं तो मामूली नहीं लिखते, कुछ खास होता है तब लिखते हैं। लिखने वाला कोई भैंसोड़ी का नहीं, कोई रामपुर का नहीं, कोई बिहार का नहीं, लिखने वाला बरेली का भी नहीं, लिखने वाला मदीने वाला है, क्योंकि आला हजरत पूरे ही मदीने वाले हैं। जज़ाकल्लाहु खैर। पहली बार तकरीर में भी हदिया मिलता है, वरना नाता ही भी मिलता है। अल्लाह बरकत अता करे। हाँ, जहाँ यहाँ दिल खुल जाता है अल्लाह महशर में उसका अकाउंट खोल देता है। आज तकरीर चलने दीजिएगा और मुझे टाइम भी दे दीजिएगा, क्योंकि आज खुल के सुनाना है। हाँ, क्योंकि आज सब दीवाने बैठे हैं। चमक तुझसे पाते हैं सब पाने वाले। अरे बाबा, इनकी चमक जब मिलती है तो अबू बकर से सिद्दीक़ अकबर बना देती है। इनकी चमक जब मिलती है तो उमर को फारूक आज़म बना देती है। इनकी चमक जब उस्मान गनी को मिलती है तो उसे सखावत का ताजदार बना देती है। इनकी चमक जब मौला अली मुश्किल कुशा को मिलती है तो बाजुओं में वो कुव्वत आती है कि हैदर कब्बार बना देती है। इनकी चमक रुकती नहीं, 12 इमामों तक आती है, और 12 इमामों तक आकर भी रुकती नहीं। चलते चलते किसी को अब्दुल कादिर जिलानी बना देती है, किसी को अताए रसूल बना देती है, किसी को निजामुद्दीन औलिया बनाती है, किसी को ख्वाजा बाकी बिल्ला बनाती है, किसी को मुजद्दिद अल-गसानी मुजद्दिदों का सरदार बना देती है ना, किसी को मखदूम अशरफ बना देती है। और गुजरात की नाम किसी को चाहे तो कुतुबुद्दीन के नाम पर अपना पोता अता
कर देती है। ये वो चमक है उनकी महक ने दिल के गुंचे खिला दिए। आपने सुना है ना, यही भी आला हजरत ने कहा, क्योंकि ये महक जहां जहां जाती है तो फिर चमक वाला बनता है, और फिर चमक तुझसे पाते हैं सब पाने वाले, मेरा दिल भी चमका दे चमकाने वाले। और ये जलसा मीलादी जलसा है। कौन सा जलसा है? अब आप बोलते रहिएगा तो लगे कि जिंदा है। हाँ, क्योंकि जमालपुर बहुत दूर नहीं है। है ना। अब मिलादी जलसा हो रहा है। अब मिलाद में ये कहा जाता है तुम नबी का मिलाद क्यों मनाते हो? इसका जवाब आला हजरत ने कितनी समझदारी से दिया है। ये है मुहक्किक का कलम। क्यों मनाते हो? क्या वो जिंदा है? नबी तो मिट गए माज़अल्लाह, उनका जिंदों का मिलाद होता है। तो याद रखना। अब आप सबसे मैं पूछता हूं, सूरज डूबता है ना? सूरज डूबता है नहीं डूबता? बोलो यार। डूबता जरूर है, लेकिन दुनिया का कोई भी पागल से पागल आदमी ये नहीं कहेगा कि सूरज मिट जाता। अबे मिटेगा तो दूसरे दिन तुम्हारे अब्बा निकलेंगे। मिट गया तो निकलेगा कैसे? मिटेगा तो निकला कैसे? अरे वो तो छुप जाता है। क्या होता है? छुप जाता है। छुप जाता है। हमारी आंखों में ताकत नहीं, छुप जाता है। यहां से चला गया, अमेरिका निकल जाएगा, ऑस्ट्रेलिया निकल जाएगा। सूरज मिटता और जब दूसरे दिन निकलता है तो अपने तोप के साथ निकलता है, तवानाई के साथ निकलता है, वही तेज के साथ निकलता है। अब देखो आला हजरत अजीमुल बरकत ने क्या कहा। अब देखो, अगर यहाँ हारून साहब बैठे हैं, इनके भाई बैठे हैं, तो यहाँ मौजूद है तो मैं ये कहूंगा कि आप यहाँ मौजूद है, और अगर यहाँ मौजूद ना हो तब ये कहूंगा वो यहाँ मौजूद थे, वो यहाँ मौजूद थे। और अगर सामने हो तो ये बच्चे को कहूंगा तू यहाँ मौजूद, तू यहाँ मौजूद है। बच्चा मौजूद ना हो तब नहीं है, वो यहाँ मौजूद। आला हजरत की निगाह को सलाम करने का जी चाहता है क्या? बगैर देखे नहीं, आंखों से देखकर मेरा इमाम कहता है तू जिंदा है वल्लाह, तू जिंदा है वल्लाह। मेरे चश्मे आलम से मिट जाने वाले नहीं, छुप जाने वाले। नारे तकबीर, नारे रिसालत, उलमाए सुन्नत। मेरे चश्मे आलम से मिट जाने वाले नहीं। क्यों? अरे जब ये मादी दुनिया का सूरज नहीं मिटता तो इसके जिसके सदके में ये सूरज बना, अंबियाओं का सूरज कैसे मिट सकता है? अंबियाओं का सूरज कैसे मिट सकता है? मेरे प्यारों, उसको जानने के लिए इश्क मुकम्मल चाहिए, इश्क चाहिए। आज पूरी दुनिया जो परेशान है, चारों तरफ आप देख लीजिए मुसलमान परेशान है। और कुछ लोग कहते हैं ना ये सुन्नी लोग इश्क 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 की बात क्यों करते हैं? इश्क में रखा क्या? इतना इश्क इश्क करते हैं कि इन्होंने अपनी जमात में एक इमाम इश्क को मोहब्बत बना डाला। इतने इश्क की बात करते। अरे बाबा, मोहब्बत और इश्क, मोहब्बत का अपग्रेड वर्जन होता है इश्क। मोहब्बत माना जब मोहब्बत किसी से किसी को होती है तो उसका भी ख्याल रहता है, अपना भी ख्याल रहता है। मोहब्बत जब जिसको जिससे होती है तो उसका भी ख्याल रहता है, अपना भी ख्याल रहता है। और जब इश्क जिससे होता है तो फिर बस यार का ख्याल रहता है, खुद का ख्याल नहीं रहता। बस इसी को कहते हैं इश्क। ऐ जालिम, आज तुम हमसे पूछते हो कि इश्क किसे कहते हैं, इश्क किसे कहते हैं? इश्क अरे है हिम्मत तो पूछ सकता हो तो पूछ, सिद्दीक़ अकबर से पूछ इश्क किसे कहते हैं। पूछ सकता हो तो पूछ कि वो रात की तारीकी जहां नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम घर में आराम फरमाए और सिद्दीक को गवारा ना हो कि यार को आवाज के जरिए जगा दिया जाए। पूरी पूरी रात खड़े हैं, पूरी पूरी रात खड़े हैं, ठंडी में ठिठुर रहे हैं, रातों रात खड़े खड़े ठिठुर रहे। सुबह उठे, आका ने देखा सिद्दीक घर नहीं गए, कहा ना आका, इश्क ने खड़े रखा है। हमसे क्या पूछते हो इश्क क्या है? हम तो इश्क करना नहीं जानते, हम तो बस नारे वाले आशिक है, नाम वाले आशिक है। काम वाले आशिकों से पूछ तो वो तुझे बताएंगे कि इश्क क्या है, इश्क किसे कहते हैं।
पूछ लो बिलाले हमसी से इश्क किसे कहते हैं। पत्थर जिस्म पर पड़ रहे हैं, मारा जा रहा है, सताया जा रहा है, मगर असर नहीं होता। अरे बिलाल तुझे पत्थरों का असर नहीं हो रहा, तेरी जात को दर्द नहीं होता, तुम इंसान नहीं हो क्या? तो बिलाल कहेंगे हाँ मैं इंसान तो हूँ, लेकिन ऐ जालिम सुन, इश्क का ख्वाब जो मुझ पर चढ़ा है, पत्थर का असर भी मोम होता चला जाता है। पत्थर का असर भी मोम होता चला जाता है। मेरे प्यारे मुझसे क्या पूछता है इश्क क्या होता है? इश्क देखना है तो दाई हलीमा से पूछ इश्क किसे कहते हैं। दाई हलीमा से पूछ और उससे पहले मां आमिना से पूछ इश्क किसे कहते हैं। हाय हाय, नबी से बराबरी की बातें बाद में करे, पहले वैसा पैदा होके तो दिखाओ जैसे नबी पैदा हुए हैं। हजरत आमिना फरमाती है कि जब मेरा निकाह हुआ हजरत अब्दुल्ला के साथ, याद रखना नबी के माँ बाप दुनिया में सारे माँ बापों से ज्यादा अजमत वाले माँ बाप है। ये उम्मत में कुछ ऐसे बदकार लोग आ चुके हैं जो नबी के माँ बाप पर भी तंज कसने लग जाते हैं। खुद के अम्मा अब्बा का तो ठिकाना नहीं, कहां से भागे फिरे हुए हैं और ऊपर वालों तक जाने की कोशिश ना। याद रखो मेरे नबी का नूर है ना। जब शादी हुई तो कहा जब मेरे पेट में मोहम्मदुर रसूलुल्लाह मेरे बतन में आए, आलम ये था रात को शिकम में आए मोहम्मदुर रसूलुल्लाह। मैं सुबह सुबह जिस जमीन से गुजरती थी कंकरियां मूम हो जाती थी, दिलों पर मेरे कदम का निशान ले लेती थी। मैं चलती थी तो बकरियां झुकने लग जाती थी, हाँ दरख्त सजदा करने लग जाते थे। मैं घबराई कहीं मुझ पर जादू का असर तो नहीं हो गया, कहीं मुझ पर ये सारा मामला क्या नजर आता है, सारा मामला दरहम दरहम नजर आ रहा है। मामला समझ नहीं आया। ख्वाब में जब सोई नूरानी बुजुर्ग आए, कहा है आमिना तुझ पर जादू का असर नहीं, कायनात का ताजदार जिनको सारे अंबियाओं को इंतजार था, सारे अंबियाओं को जिनका इंतजार था आने का, वो तेरी कोख में जलवानुमा है। कहा ये तो मैं नसीब वाली हूं, मगर आप कौन? कहा मैं तुम्हारा बाबा हजरत इब्राहीम तू मोहम्मद मुबारक हो आमिना, मोहम्मद रसूलुल्लाह तेरी कोख में आराम फरमा है। अब आमिना झूमती है, मचलती है मेरी कोख में। और जब मुस्तफा जाने, मैं बहुत लंबा नहीं करूंगा, पैदाइशी टाइम निकल जाएगा कि क्या क्या मामला, वो उम्मत को पता है, मुझे नुक्ता बताना है। जब नबी पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम पैदा हुए तो मक्के का रिवाज है, दूध पिलाने वाली माँ अलग होती थी। ये मक्के का रिवाज था ना, दूध पिलाने वाली माँ अलग होती थी। ऐ जालिम हमसे पूछता है इसको क्या होता है? पूछ दाई हलीमा से पूछ इसको क्या होता है। तो सारी दाइयों ने अमीर के बच्चे ले लिए ताकि इनाम बड़ा मिले। किसको लिया? अमीरों के बच्चे ले लिए, इनाम बड़ा मिले। नबी पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की जात यतीम, सोचा इनके घर से क्या मिलेगा, कोई बच्चा ना बचा। और हजरत हलीमा, दाई हलीमा जो थे आप बहुत गरीब घर से थे, और जब आप आए तो आपके सीने में एक बूंद भी दूध नहीं था। क्या? सीने में एक बूंद भी दूध नहीं, सूख चुका था। हाँ दाई हलीमा फरमाती है मैंने कहा कुछ ना ले जाऊं, इससे बेहतर है बेइज्जती होगी, लाओ इनको ही मोहम्मदुर रसूलुल्लाह को ले लिया जाए ताकि मैं ले जाऊं, कुछ तो रहे। कहती है आप जैसे मैंने चेहरे नूरानी देखा, नबी पाक का चेहरा देखा, मुस्कुराकर जब नबी देख रहे थे, मेरा दिल कहता था एक चांद देखा था जो दाग वाला था, जमीन पर तो बेदाग नजर आता है। जमीन पर तो बेदाग नजर आता है, बेदाग नजर आता है। मेरा दिल मचल गया। अरे इतने से बच्चे जब हमें अच्छे लगते हैं तो दिल आ जाता है, गले लगाया जाता है। ये तो आजकल की उम्मत है जो गले लगाने को भी उल्टा समझने लग गई है। क्या पता कैसा कल्चर आ चुका है, खुद तो गंदे होते ही दूसरों को भी गंदा समझ जाते हैं। ये नहीं समझते कि गले लगाना तो नबी पाक की सुन्नत है। हाँ मुसलमानों को गले मिलना चाहिए है ना, लेकिन सही ढंग से मिलना चाहिए। हाँ जब देखा प्यार आ गया मोहम्मद रसूलुल्लाह पर, प्यार आ गया, करार आ गया। अब जैसे ही सीने से लगाया
حلیمہ کے سینے میں دودھ آ گیا، حلیمہ کے سینے میں دودھ آ گیا ہے والے، تیرا کوئی بھی کام حکمت سے خالی نہیں، پہلے سینہ خالی کیا اور اب محمد رسول اللہ کے سینے سے سینے میں دودھ عطا کیوں کیا؟ مولا کیوں بتا، تو تو زمین کا بنانے والا، تو آسمان کا بنانے والا، تو چاند کا بنانے والا، تو سورج کا بنانے والا، تو برہمنڈل کا بنانے والا، تو نیپچون کا بنانے والا، تو پلوٹو کا بنانے والا، تو گرہ کو بنانے والا، تو پرتھوی کو بنانے والا، تو ذرے ذرے کو بنانے والا، تو قطرے قطرے کو بنانے والا، تو صحرا صحرا کو بنانے والا، تو گلشن گلشن کو بنانے والا، تو چمن چمن کو بنانے والا، تو لہلاؤں کو بنانے والا مالک بھی، تو تجھے بہتر پتا ہے کہ پہلے سینہ خالی کیوں اور اب نبی پاک کے وسیلے سے کیوں بھرا؟ کہا یہ میرا حبیب بہت قیمتی ہے، میرا حبیب بہت قیمتی ہے، قیمتی۔ ہر ماں جب بچے سے جھگڑا ہوتا ہے نا تو ہر ماں بچے سے کہتی ہے میرا کس پر احسان ہے، میں نے دودھ پلایا ہے، دودھ پلایا ہے، دودھ کہتی ہے نہیں کہتی ماں؟ اور حقیقت میں ماں کا احسان ہوتا ہے کہ ماں نے دودھ پلایا ہے، کوکھ میں رکھا ہے نا؟ کہیں دائی حلیمہ بھی یہ نہ کہے کہ نبی کا احسان ہے میں نے دودھ پلایا، رب کی حکمت دیکھو، پہلے سینہ خالی کیا، نبی کے وسیلے سے دودھ عطا کر دیا تاکہ دنیا جان لے کہ حلیمہ نے محمد کو نہیں پالا، محمد رسول اللہ نے حلیمہ کو پالا ہے۔ ہے نا؟ اے ظالم تو ہم سے پوچھتا ہے، اب آپ لوگ یہاں توجہ دے پلیز، کیمرہ ادھر کا ادھر نہ گھمائے، مجھے پتا آپ کی آنکھوں میں بہت میگا پکسل کے اکچر ہے، ہاں لیکن آج یہاں پلیز ہارڈلی ریکویسٹ ٹو یو پلیز کنسنٹریٹ یور مائنڈ باڈی اینڈ ہارٹ آل، ہاں کیونکہ جب یار کی باتیں ہو نا تو کسی پہ دھیان نہیں جانا چاہیے، بس مدینے والا نظر آنا چاہیے۔ ہاں آنے والے مہمان آتے رہیں گے، ان کا آنا ہے کیونکہ نبی نے سب کو بلایا ہے۔ ہاں برستا نہیں دیکھ کر ابر رحمت، یہ تو ہم لوگوں کا طریقہ ہو چکا ہے کہ امیر صاحب آتے تو حاجی صاحب ہو چکا ہے نا ہمارے علاقے میں، ہاں امیر آتے ہیں تو حاجی صاحب چٹورا پن کریں گے، اس کے چاٹو کار بن جائیں گے، اور غریب آئے گا تو سنگے گے بھی نہیں، ایسا پڑھا لکھا کیا کام کا جو امیر و غریب پہ چاٹتا پھرتا ہو نا؟ عزت ہونی چاہیے رسول کی امت کے نام پر، ہاں جس نبی کی امت میں آنے کے لیے انبیاء تمنائیں کرے، اس امت میں اگر کوئی ادنا امتی ہے وہ بھی مصطفیٰ کا ہے، ہاں ملنا سکھاؤ جدا کرنا نہیں، یہی تو مسلک اہل سنت ہے نا میرے پیاروں؟ برستا نہیں دیکھ کر ابر رحمت، بدوں پر بھی برسا دے برسانے والے، ہے نا؟ میرا دل بھی چمکا دے چمکانے والے۔ یہ دیکھو دائی حلیمہ سے پوچھو عشق کسے کہتے ہیں، عشق کہا عشق یہیں پر مکمل نہ ہوا، اب تو میں خود مصطفیٰ جان رحمت کی عاشق بن گئی، عاشق بن گئی، عاشق۔ اور کیسے؟ کہا دیکھو، اب دیکھو توجہ، دائی حلیمہ کا ایک بیٹا اور تھا، سگا بیٹا، ہے نا؟ اب میرے نبی کو دیکھو، ایک ہی طرف سے دودھ پی رہے ہیں، کوشش کی گئی کہ نبی پاک دوسری طرف سے بھی دودھ پی لے، آقا دودھ نہیں پیتے، دودھ نہیں پیتے، دودھ نہیں پیا، مصطفیٰ جان رحمت نے جتا دیا۔ دائی حلیمہ فرماتی چھوٹی چھوٹی انگلیوں سے بچپنے سے میرے بچے کی طرف اشارہ کرتے تھے، کیا سمجھے میں نے اپنے حصے کا پی لیا، یہ میرے بھائی کے حصے کا ہے، میرے بھائی کے حصے کا ہے۔ اے اسلام کو برا بھلا کہنے والی طاقتوں، اے مسلمانوں کے دشمن بن جانے والوں، دیکھ لے ہمارے پیغمبر کو، یہ ہمارے پیغمبر پیدا ہوتے ہی کسی کا حق نہیں مارتے، ہر ایک کو اپنا حق دے دیتے ہیں۔ ارے جب پیدا ہوتے ہی نیائے کرنا سکھائے وہ مسلمان کو غدار نہیں ہو سکتی۔ باپو آپ کے لیے توجہ، گاندھی جی کی گولی کس نے ماری تھی؟ ہاں نتھو رام، آگے نہیں بولیں گے، اتنا کافی ہے۔ ہاں اب تو اس کے بھی بہت سارے عاشق پیدا ہو رہے ہیں، نہ جانے کہاں جا کے مریں گے۔ نتھو رام، ہے نا؟ اب یہ شعر سنیے آپ باپو، ہاں وہ اب منزلوں کو آسان نہیں کر سکتا،
راہ کی مشکلیں آسان نہیں کر سکتا، اپنے ہی قافلہ سالار کو گولی مارے، ایسی غداری مسلمان نہیں کر سکتا، ایسی غداری مسلمان نہیں کر سکتا۔ آج پوری دنیا فلسطین کی دشمن بنتی ہوئی نظر آتی ہے، ہر کوئی کتا لگا ہے اس پر نظر لگانے کے لیے، ہر کوئی کیوں؟ اس لیے کہ ان کو بھی ڈر لگتا ہے کہ ہم تو طاقت والے ہیں، سینا والے ہیں، امریکہ کے پاس مینکا ہو سکتی ہے، مونیکا ہو سکتی ہے، آئٹم ہو سکتا ہے، مگر فلسطین کے پاس اس کے مصطفیٰ کی شمع ہے، اور یہ لوگ جانتے ہیں کہ اس کی شمع ہوئے چلے جاتے ہیں۔ دنیا نے مٹانا چاہا تو ہمیشہ عشق والوں کو مٹانا چاہا، دنیا نے مٹانا چاہا تو ہمیشہ عشق والوں کو مٹانا چاہا۔ ہمارے علاقے میں بھی بہت نبی کا عشق نکالنے کی کوششیں دن رات ہوتی ہے، کسی نہ کسی نماز کے بہانے سے یا روزے کے، کیوں؟ عشق ہوتا ہے تو بندہ ویسے کرنی بنتا ہوا نظر آتا ہے نا؟ دور رہ کر بھی عشق اویس کو ویسے کرنی بنا دے جبکہ دور رہتے تھے، اور پڑوس میں رہتا ہوا ابو جہل کو پڑوسیت نہیں بچا سکتی، کیوں؟ دل مرا ہوا، دل مرا ہوا ہے، قربت سے کچھ نہیں ہوتا، نسبت سے ہوتا ہے۔ اسی لیے ہم کہتے ہیں نبی کے خون کی تعظیم کرو، کیوں؟ تم کتنے قریب ہو، جالی چومائے کچھ کرے، قربت سے کچھ نہیں ہوتا، نسبت خون کی ہو تب خون رنگ لاتا ہے، خون رنگ لاتا ہے۔ سیدوں کے ادب میں کبھی پولیٹکس نہیں ہونا چاہیے، کیونکہ اس کی نظر ڈائریکٹ، وہ ہاتھ اٹھا دے گا تو ڈائریکٹ ماں فاطمۃ الزہرا سنتی ہوئی نظر آئے گی، مولا کائنات سنتے ہوئے نظر آئیں گے، اور جن کے سننے والے اتنے پاورفل ہو تو یاد رکھنا ان کی اولاد کتنی پاورفل ہو سکتی ہے۔ میرے پیاروں، یہ عشق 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 کی شمع، میں نے عشق سے شروع کیا، عشق پر ہی ختم کروں گا، ہے نا؟ اور یہ بابا اتہاس ہے، اتنے سالوں میں نے ایک تقریر بھی ریپیٹ نہیں کیا۔ ہاں، میں وہی واقعہ نہیں بولتا کہ وہ کھانا بڑھ گیا تو ہاتھ رکھ دیا، ہانڈی بڑھ گئی، یہ سب کیوں؟ عوام کو جو ضروری ہے، کیپسول ضروری ہے تو کیپسول ہی دینا چاہیے، پھر گولی دے کے کوئی مطلب نہیں۔ عشق ایسی شمع ہے میرے پیاروں، یاد رکھو آج جو ہم پر تباہی آ رہی ہے نا، صرف فلسطین پر نہیں، ہندوستان میں بھی ہم پریشان ہو رہے ہیں۔ ٹرین میں جاؤ تو وہاں ہمیں کس نگاہ سے دیکھا جائے، میں تو جاتا ہوں مجھے پتا کس نگاہ سے دیکھا جاتا ہے، چاروں طرف ہم پر حملہ، ہمارے بچے اگر اکیلے نکل جائے تو حملہ، ہم تنہا جائے تو حملہ، ڈر لگا رہتا ہے، چاروں طرف مسلمانوں پر حملہ۔ اور ایک وقت تھا جب مسلمان نماز پڑھ کر نکلتا تھا تو کافر لوگ اس کے پیر کے نیچے کی مٹی لے لیا کرتے تھے۔ ایک عام مسلمان، نہ مفتی صاحب ہے، نہ عالم صاحب، نہ بانگی صاحب، عام مسلمان نماز پڑھ کر نکلے تو کافر مٹی لے لیا کرتا تھا، کس لیے؟ میرا بچہ بیمار ہے، مسلمان کے پیر کی مٹی ہے، پلا دوں گی شفا ہو جائے گی۔ یہ دور تھا ہمارا، اور آج کا دور دیکھ لو، جہاں جاتے ہیں دھتکار دیے جاتے ہیں۔ عاشقوں کی عزت آج بھی ہے اس ملک میں، ہم لوگ بڑے بڑے سمارمبوں میں جاتے ہیں، وہاں مجال نہیں کہ کوئی ہمیں کچھ کہہ دے یا کوئی اور ادب کرتے ہوئے نظر آتے، کیوں؟ ہم لوگ رسمی طور پر تو عاشق بن گئے، رسمی عاشق مانا، رسمی عاشق کیسا ہوتا ہے؟ جیسے ہم ہائی وے پر گزر جاتے ہیں، ہم لوگوں نے بچپن میں کتاب میں پڑھا تھا، ہائی وے سے گزرتے ہیں اور اس پر لکھا ہوا احمد آباد، تو کیا وہ احمد آباد ہے؟ احمد آباد ہے؟ بولو یار، پتھر پر اگر احمد آباد لکھا ہو تو احمد آباد ہے؟ نہیں ہے، احمد آباد جانے کا راستہ۔ تو بس اسی طرح ہم احمد آباد تو نہیں بن پاتے، پتھر کو دیکھ کر سمجھتے یہی اپنی منزل ہے۔ عشق کسے کہتے ہیں میرے پیارے؟ نبی سے عشق کی بات ہے۔ اگر ایک عام لڑکے کے کسی سے عشق ہو جاتا ہے نا، یہاں تو بہت ٹیوننگ دکھانے کا سسٹم ہے، ہر جوان لڑکا بھی لڑتا ہوا نظر آتا ہے اور کہیں نہ کہیں ٹیوننگ دکھاتا ہوا نظر آتا ہے، کھوبڑے دھونے کے ٹھکانے نہیں ہوتے اس کے، جیب میں 10 روپیہ پڑا ہو اور اس کو لو گری چھوٹ جاتی۔ ماں باپوں کو نظر اپنے بچوں پہ رکھنی چاہیے، کیونکہ یہ بچے کے کیریئر بنانے کی ہوتی، اس کی زندگی سنوارنے کی ہوتی ہے۔
لیکن ماں باپ، ہر کوئی ماں باپ سمجھتے کہ ہمارا بچہ وقت کا غوث اعظم، اور آج کے ماں باپوں کو حضرات دیکھیے، آج کے ماں باپوں کو، ماں باپ چاہتے ہم تو گناہ کریں لیکن بچہ باعزیز بستانی جیسا پیدا۔ ارے بابا، فصل ہی اگر غلط ہوگی تو پتے اور جھاڑ تو خراب ہی اگنے والے ہیں۔ اماں سیریل دیکھ رہی ہے، اماں ٹی وی دیکھ رہی ہے، بے پردہ گھوم رہی ہے، شادیوں میں ڈانس کر رہی ہے، بے حیائیاں عام ہے، جنس کی پینٹ پہن کے گھوما جا رہا، اور پھر کہیں گے مسلمانوں پر آفتیں کیوں آ رہی ہے؟ تو آفت نہیں آئے گی لیکن آسمان سے بنڈل آ رہے تمہارے لیے۔ ہنسنے کی بات نہیں ہے، غیرت کی بات ہے۔ چاروں طرف ہم لوگوں نے کی کہ نبی کا عاشق ہونے کا دعویٰ تو ہے، عشق مکمل نہیں ہے، عشق مکمل نہیں ہے۔ توجہ چاہتا ہوں میں آپ سب کی، اگر عشق مکمل ہوتا ہے نا میرے پیارے، تو عاشق جس طرف نگاہ کر دیتا ہے ہر علاقہ اسی کا ہوتا ہوا چلا جاتا ہے، اور عاشق اگر کسی سے نگاہ پھیر لیتا ہے تو اس کی زندگی تباہ ہو جایا کرتی ہے۔ ارے ہم نے دیکھا ہے عاشقوں کو کہ دریا کو خط لکھ دی تو دریا اپنی روانی بدل دیتا ہے۔ یہی حضرت عمر فاروق عاشق کا نام ہے، عاشق کا نام ہے۔ ہم لوگ یہ کہہ کے چھوٹے ہو جاتے ہیں اور پھر پافا ہو جاتے ہیں، وہ الگ تھے اپنے الگ، تو بھی مسلمان ہے، وہ بھی کلمہ پڑھنے والے مسلمان تھے۔ یہ کہو کہ ہمیں عمل نہیں کرنا تو ہم ہیلا بہانا ڈھونڈ رہے ہیں، وہ کان ہے اپنے کان، تو بریلوں کی برابریاں کیوں کرتے ہو؟ وہاں بھی بولے نا کہ وہ کان ہے اپنے کا۔ وہ جب دھرتی تب بھوکمپ آیا تو حضرت عمر نے ایک پیر مارا زمین پر کہ تیری یہ مجال کہ تو رسول اللہ کے شہر میں آ رہا ہے۔ تاریخ شاہد ہے آج تک اس زمین پر کبھی بھوکمپ نہیں آیا۔ یہ عاشق ہوتا ہے، عاشق۔ اور آج کا عاشق سینماؤں میں گم ہے، بڈھے ہیرو کو گود لے کر اس کو فیمس کرنے میں لگا، اس کو ہٹ کروانے میں لگا۔ کہاں سے مسلمانوں کو آرام؟ عشق کسے کہتے ہیں میرے پیارے؟ نام کا عشق ہو چکا ہے ہمارے دلوں میں۔ اگر کسی لڑکی سے لڑنے کو عشق ہوتا ہے نا تو وہ کہتی ہے ویسا بال کٹاتا باپو، وہ کہتی ہے ویسا گھومے گا، وہ کہتی ہے وہاں جائے گا۔ ارے آوارے کی طرح گاڑیوں لے کر ایسا طواف کرے گا، اس کو یہاں سنگے عصمت لگا۔ یہ آپ کا عشق ہے۔ جب ایک عام انسان ناک اوپر کرو تو لید ہے، اندر بو بھرا ہے، ایسے لوگوں سے عشق ہوتا ہے تب تو اس کی بات مانتا ہے۔ کائنات کے تاجدار سے عشق ہوتا۔ یاد رکھو، ہر مرید چاہتا ہے میرا پیر راضی ہو، چاہتا ہے نہیں چاہتا؟ بولو یار، بولو۔ اتنے شانت نہ بیٹھو، کوئی ڈرانے نہیں آیا، نبی سے ملانے آئے۔ ہاں ہے نا؟ میں کہاں تھا؟ کہاں تھا؟ پیر صاحب، وہ اللہ سمجھداری سلامت رکھے۔ عوام کا ٹیسٹ لینا ضروری ہے، کہیں سن نہیں، بہت غور سے سن لے، اللہ آپ کی سمجھداری سلامت رکھے۔ پیر صاحب کو ہر کوئی راضی کرنا چاہتا ہے، چلو سوچو ایم ایل اے کو ہر کوئی راضی کرنا چاہتا ہے نا، منتریوں کو راضی کرنا ہے تو کیا کرے گا؟ اس کی پسند کا کھانا لے جائے گا، اس کی پسند کا گفٹ لے جائے گا تاکہ پیر صاحب راضی ہو جائے۔ ارے پیر صاحبوں کا پیر صاحب عبد القادر جیلانی، بغداد والا پیر جن کا چاند ہے روشن زمین، ان کے بھی باپوں کے باپ مولا علی مشکل کشا ہے نا، اور ان کے بھی پیرانے پیر نبی پاک جو پوری کائنات کے پیر ہے۔ وہ ذات سے اگر تم عشق کا دعویٰ کرتے ہو، میرے نبی نے کہا نماز میری آنکھوں کی ٹھنڈک ہے۔ جب اگر تجھے عشق ہے تو آنکھوں کو ٹھنڈک کیوں نہیں دیتا میرے پیارے؟ آنکھوں کو ٹھنڈک۔ ہم اہل سنت والجماعت جنت و دوزخ کے لیے عبادت نہیں کرتے، مصطفیٰ اور خدا راضی ہو جائے بس اسی لیے عبادت چاہتے ہیں۔ اس وقت کی رابعہ بصریہ سے فرماتی ہے ہاتھ میں پانی لے کر میں جہنم کی آگ بجھا دوں گی، کیونکہ اس کے ڈر سے لوگ عبادت کر رہے ہیں، اور آگ ہاتھ میں لے کر کہا میں جنت کو جلا دوں گی کیونکہ اس کی خواہش میں لوگ عبادت کر رہے ہیں۔